अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राशिद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वायरल पॉइंट। नाज़रीन, नवाज़ शरीफ को लंदन से बड़ी शान और शौकत के साथ पाकिस्तान लाया गया। हत्ता कि अखबारों में इश्तिहार भी नशर हुए और साथ साथ शहबाज शरीफ की तरफ से बाकायदा कहा गया कि जब तक आर्मी चीफ आसिम मुनीर मौजूद हैं, नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ कोई बंदा साजिश नहीं कर सकता। और ये ख़बरें फिर नियो न्यूज़ जैसे इदारों ने इनको ऑन एयर भी किया। कन्फर्म था कि नवाज़ शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और वाज़ेह अक्सरियत के साथ वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। लेकिन तारीख़ में पहली मरतबा पाकिस्तानी अवाम ने फ़ैसला सुनाया और उस फैसले ने बड़े बड़े लोगों के अवसान ख़ता करके रख दिए। आज कौमी असम्बली में नवाज़ शरीफ बैठे हुए थे तो मनाजिर कुछ इस तरह के थे, आप ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएँ। नवाज़ शरीफ एक शिकस्त खुर्दा, अरमान टूटे दिल के साथ बेंच पर बैठा हुआ और सामने तहरीक इंसाफ के वो लीडरान जिनमें शाहिद खटक और दीगर ऐसे नौजवान जो शदीद क्रैकडाउन को सरवाइव करते हुए कौमी असम्बली तक पहुँचे, वो गो नवाज गो के नारे लगाते हुए नज़र आ रहे थे। इसके बाद एक और क्लिप सामने आता है जब नवाज़ शरीफ के साथ शहबाज शरीफ, ये मनाजिर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, हाथ मिलाने की कोशिश करता है तो नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ के हाथ को झड़कते हुए नज़र आ रहा है। बेसाख्ता मुझे यहाँ पर सायरा बानो का एक तज्जिया याद आ जाता है जब वो कहती हैं कि रिश्ते वालों को छोटी बहन पसंद आ चुकी है, बड़ी बहन को थोड़ा सोच समझ कर फैसले करने चाहिए। आज जो नवाज़ शरीफ यहाँ पर पीछे बैठे हुए हैं सदमे में और इस परेशानी में कि उन्होंने तवक्को भी नहीं की थी कि इस मरतबा वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनेंगे, बल्कि 2/3 मेजॉरिटी के साथ उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म बनना था, जो प्लानिंग हो चुकी थी। आखिर ऐसा क्यों हुआ, उसकी थोड़ी सी मैं आपको एक बैकग्राउंड देता हूँ कि जब अदम एतमाद आ रही थी तो मैंने तब ये बहुत सी वीडियोस बना के ये बात की थी कि अगर नवाज़ शरीफ इस वक्त हुकूमत लेता है तो इमरान खान की पॉपुलरिटी जो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, ये नवाज़ शरीफ जो है इमरान खान को एक पॉपुलर लीडर बना देगा। लेकिन तब ये कहा गया कि नहीं, कि मुल्क की मईशत गर्क हो चुकी है, हम मईशत को बचाने आए हैं। और कहीं ये कहा गया कि अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है और हमारा वेंटिलेटर जो है हमने उसको हर हाल में बचाना है, लिहाजा इमरान खान का जाना ज़रूरी है। तब भी मैंने ये क्लिप बना के बताया था कि जिसमें जो एल्फी डाली जा रही है वो तब जनरल बाजवा डाल रहे थे, लेकिन तब नहीं माना जा रहा था। उल्टा जो लोग ये बातें करते थे उनके ऊपर पर्चे और मुकदमे दर्ज हो रहे थे। तब एक क्लिप सामने आया था जब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब से पूछा जाता है कि आप लोगों ने क्यों तबाहशुदा मईशत जो है उसकी कश्ती में छलांग लगाई, तो उन्होंने क्या जवाब दिया था, आप ज़रा ये छोटा सा क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर आपको इस चीज़ का आइडिया हो जाएगा। ऐसा ये बताइएगा कि आपने कहा कि इमरान खान को लॉन्च किया गया, लेकिन सर ये कश्ती तो डूब रही थी, आप इस कश्ती में इमरान खान को बाहर निकाल के आपने खुद छलांग लगाई, तो क्या आप समझते हैं कि आपका वो फैसला गलत था उस डूबती कश्ती में सवार होना? अगर इमरान खान पे नो कॉन्फिडेंस ना आता तो सुन लें क्या होना था। ईवीएम के ज़रिए 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई जानी थी इमरान खान को, नंबर 1। नंबर 2, मर्ज़ी की तकर्रियाँ होनी थी अफवाज पाकिस्तान में, जुडिशरी में ख़राबी पैदा होनी थी, और फिर उसके बाद ये प्रोजेक्ट इमरान के सहूलतकार मिल के हमला करते 73 के आइन पे और उसकी वफाकी पार्लिमानी हैसियत को बदलते और मुल्क में एक रिमोट कंट्रोल का सदारती निज़ाम लेके आते। अब ये एक सेकंड, अब जब आप ये देख रहे हैं कि मुल्क की बुनियादों को हिलाया जा रहा है, एक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक साहब जो हैं वो बड़ी बड़ी 3 बातें करते हैं कि एक तो ईवीएम के ज़रिए इमरान खान ने 2/3 मेजॉरिटी लेनी थी। दूसरा, इमरान खान ने अपनी पसंद का आर्मी चीफ तैनात करना था। तीसरा, इमरान खान ने पाकिस्तान की जुडिशरी में उंगलियां करनी थी और यूं पाकिस्तान के अंदर प्रेसिडेंशियल सिस्टम लाना था, यानी सदारती निज़ाम का निफाज करना था। लेकिन ये सारी चीज़ें पीडीएम के दिमाग में डाली गई। अब अगर दूसरे अल्फाज से इस चीज़ को थोड़ा सा घुमा के देखें तो क्या जब पीडीएम आई है, क्या उन्होंने आर्मी चीफ अपनी मर्ज़ी से नहीं लगाया? क्या उन्होंने काजी फाइज़ ईसा के आने का इंतज़ार नहीं किया? क्या उन्होंने ईवीएम को हटा के इलेक्शन जो हैं अब चोरी नहीं किए? ये सारा कुछ तो पीडीएम ने ख़ुद भी किया, जो वो इमरान खान को रोकने की कोशिशें कर रही थी। उल्टा वो तमाम सियासी जमातें
جو پی ڈی ایم کے ساتھ یا نواز شریف کے ساتھ مل کے پاکستان کے اندر ووٹ کو عزت دینے کی کوشش کر رہی تھیں، جس میں اے این پی ہو گئی، محمود خانہ چکزئی ہو گئے، اختر مینگل ہو گیا، محسن داوڑ علی وزیر ہو گئے، اور اس طرح کے جتنے مولانا فضل الرحمان ہو گئے، یہ جتنے بھی کردار تھے وہ سارے آج کہتے ہیں کہ عمران خان جیت رہا ہے اور نواز شریف جو ہیں وہ مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو جب آپ کا آغاز کی اپنے بیانیوں کو ووٹ کو عزت دو کو چھوڑ کر جنرل باجوہ نے آپ کو ڈرایا اور آپ فوراً کود پڑے عمران خان کے خلاف میدان میں، تو ظاہر سی بات ہے کہ پھر اس کے نتائج بھی آپ کو اسی طریقے سے بھگتنے تھے۔ چلیں یہاں تک بھی ٹھیک تھا کہ آپ نے عمران خان کو حکومت سے نکالا، آپ حکومت میں آ گئے، لیکن اس کے بعد جو پھر انسانی حقوق کی پامالیاں ہوئیں، جس بڑے لیول پر ہوئیں، ایسی پامالیاں پاکستان کی نوجوان نسل نے نہیں دیکھی تھیں۔ کہا جا رہا ہے کہ بے نظیر کے خلاف جب اسلامی جمہوری اتحاد بنا تھا ضیاء الحق کے دور کے بعد، تو ان کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوتا رہا، لیکن تب نوجوان نسل شاید اس طرح لائیو نہیں دیکھ پاتی تھی، تو بھی لیکن 1990 میں اسلامی جمہوری اتحاد سے بے نظیر جیت گئی تھی۔ تو آج عمران خان کیسے نہ جیتتے؟ کہ اپنی ماضی سے نواز شریف نے سبق نہیں سیکھا تھا؟ اب اگر ان چیزوں کو سارا آپ کیلکولیٹ کریں تو بددیانتی پر پی ڈی ایم کی حکومت قائم ہوئی تھی، اور آج تو محمود خانہ چکزئی، اختر مینگل اور مولانا فضل الرحمان کہہ چکے کہ ہمیں جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ عمران خان کو اتاریں، یہ ملک کے خلاف ملک دشمنی کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ جب ان ساری چیزوں کو دیکھیں تو نواز شریف نے ایک مرتبہ پھر اپنے ورکر کے ساتھ، اپنے نظریات کے ساتھ اور اپنے مقاصد کے ساتھ دھوکہ کیا، اور دھوکہ جو ہوتا ہے وہ قدرت کو پسند نہیں ہوتا۔ باقی آپ اس بارے میں کیا رائے رکھیں گے کہ آج جو نواز شریف کو آپ دیکھ رہے تھے، اگر یہ اپنے بیانیے ووٹ کو عزت دو پر قائم ہوتے، عمران خان کی حکومت کو باجوہ کے کہنے پر نہ گراتے، تو کیا آج نواز شریف اس کنڈیشن میں ہوتے؟ بلکہ نواز شریف اس سے مضبوط حکومت بنا چکے ہوتے۔ نہ بھی بناتے تو کم از کم پاکستان کی اپوزیشن میں نواز شریف ایک اس پوزیشن پر ہوتے کہ آج کی طرح ان کو ہر بندہ چور کی نظر سے نہ دیکھتا۔ اس سے پہلے نواز شریف کو معاشی سطح پر چور کی نظر سے دیکھا جاتا تھا، لیکن آج ہر سیاسی پارٹی، حتیٰ کہ نواز شریف کی اپنی پارٹی کے لوگ جو ہیں، جنہوں نے مینڈیٹ لینے سے انکار کیا، انہوں نے دوسرے الفاظ میں یہی کہا کہ نواز شریف نے چوری کا مینڈیٹ حاصل کیا ہے۔ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، پرسوں نہیں تو ترسوں، یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مریم نواز شریف، شہباز شریف، یہ جو پی ڈی ایم 2 بنائی ہے زرداری کے ساتھ مل کر، کیا کرتے ہیں؟ کیا یہ نواز شریف کی ریختی سیاست کو تھوڑا بہت زندہ رکھتے ہیں، یا پھر انسانی حقوق کو پامال کر کے مزید اس کو کھڑے لائن لگاتے ہیں؟ اور وہ جو تھوڑے بہت ورکر جو اس وقت نواز شریف کے بیانیے کے اوپر یقین رکھتے ہیں، وہ کہ بیانیہ ان کے پاس بچا نہیں، کیونکہ ان کے پاس بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو، وہ تو ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو ہو نہیں سکتی۔ اب وہ بیانیہ دفن ہو چکا ہے، اس کے بعد نواز شریف کے پاس کوئی بیانیہ بچتا نہیں، اور وہ نواز شریف جو لندن سے ٹھیک ٹھاک تیاری کر کے پاکستان کے وزیر اعظم بن کے آئے تھے، حتیٰ کہ ان کو لندن میں ہی پاکستان کے سفیر نے وزیر اعظم کا پروٹوکول دے دیا تھا، پھر جب وہ وہاں سے آئے تو پاکستان کی عدالت ہائی کورٹ بھاگی پہنچی ان کے فنگر پرنٹ لینے کے لیے، اور اس کے بعد تمام تر سرکاری پروٹوکول ایسے لگ رہے تھے کہ وہ وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ پاکستانی عوام نے اپنی ووٹ کی اہمیت بتاتے ہوئے نواز شریف کو وہاں پر رستے میں روک کر سارے پلان روک دیے۔ اب ایک چیز اچھی ہو چکی ہے کہ پاکستان کے سیاستدان کو اس چیز کی سمجھ آ چکی ہے کہ ضروری نہیں کہ میرے ساتھ طاقتور حلقے ہوں گے تو میں جیت جاؤں گا۔ اگر وہ نڈر ہوگا، اپنے فیصلے خود لے گا، بھیڑ جائے گا، نظام درست کرنے کی بات کرے گا اور اس کے اوپر اڑ جائے گا، تو یقیناً یہ عوام اس کو ووٹ دے گی۔ ہواؤں کا رخ بدل چکا ہے، اب اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ اصل میں اس ملک کی عوام ہے، اور یہ بات عوام کو سمجھ آ چکی ہے۔ باقی اپنی رائے کمنٹ میں ضرور رکھیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ نواز شریف نے جو سفر شروع کیا تھا، آج اس سفر کو آپ اختتام ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ مریم نواز شریف کی سیاست کو کس طرز میں آگے لے کے جائے گی؟ شہباز شریف کا تو سب کو پتہ ہے کہ وہ لاڈلا بچہ ہے، اور وہ خود بھی اقرار کرتے ہیں کہ الحمدللہ میں ساری زندگی لاڈلا رہا ہوں، میرا کبھی قسم کا کوئی اختلاف پیدا نہیں ہوا۔